बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनरल साइंस सेवन्थ क्लास। सेलिवरी ग्लैंड मौजूद होते हैं ओरल कैविटी में, एसोफेगस में, मैदा में या चोटी आंत में। तो जवाब है ओरल कैविटी में। हवा की ऑक्सीजन खून में जज़ब होती है विलाई से, एलुलाई से, ट्रेकिया से, एपिग्लोटस से। तो जवाब है एलुलाई से। बाइल खारिज करता है मैदा, फेरेंक्स, लबलबा या जिगर। तो जवाब है जिगर, यानी बाइल खारिज करता है तो वो जिगर है। जिगर वो आर्गन है जो बाइल खारिज करता है। असहाल एक बीमारी है निज़ाम की, निज़ाम तनफ़ुस की, जिगर की या गाल ब्लेडर की। असहाल एक बीमारी है। तो जवाब है असहाल निज़ाम की एक बीमारी है। पेरिस्टल्सिस का उलट अमल कहलाता है खे आना, खून की गर्दिश, जलना, खुराक का इंतज़ाम। डियर स्टूडेंट्स, पेरिस्टल्सिस कहते हैं खुराक का अंदर जाना, तो इसकी उलट है खे आना, यानी खुराक की या जो भी चीज़ है उसकी बाहर आना, ये उसकी उलट है। तो डियर स्टूडेंट्स, हमने एमसीक्यूज़ को कंप्लीट किया। अब हम कॉलम की तरफ जाते हैं। तो कॉलम अलिफ में दी गई इस्लाहात को कॉलम बे के मुतल्लिक बयानात से मिलाए। जो कॉलम अलिफ है उसमें फर्स्ट वर्ड जो एसोफेगस है, ये खुराक की नाली है, यानी एसोफेगस खुराक की नाली है। तो जो कॉलम बे है खुराक की नाली के साथ इसकी कनेक्शन है। दूसरा लबलब है, ये हम जानते हैं ये इंजाइम्स खारिज करता है जैसे इंसुलिन, ग्लूकागॉन। तो इसकी दुरुस्त जवाब है कॉलम बे में इंजाइम्स। और जो कॉलम अलिफ है इसमें बारीक नालियाँ लिखी हुई है, ये फालतू चीज़ है। इसकी जो फोर्थ वर्ड है नमूनिया, नमूनिया हम जानते हैं कि ये फेफड़ों की एक बीमारी है। तो नमूनिया का कनेक्शन कॉलम बे के फेफड़ों की बीमारी के साथ है। और इसके बाद ट्रेकिया, ट्रेकिया हम जानते हैं सांस की नाली को कहते हैं। तो कॉलम बे के सांस की नाली इसकी दुरुस्त जवाब है। लास्ट में जिगर, जिगर हम जानते हैं कि ये एक गदूद है, ये एक ग्लैंड है, बल्कि लार्जेस्ट ग्लैंड ऑफ ह्यूमन बॉडी है। तो जिगर का दुरुस्त जवाब गदूद है। डियर फ्रेंड्स, अब हम बढ़ते हैं जो खाली जगह है उनको पुर करने की कोशिश करेंगे। पहला खाली जगह निज़ाम एक लंबी नाली, खाली जगह और फिर खाली जगह पर मुश्तमिल है। तो डियर फ्रेंड्स, निज़ाम एक लंबी नाली, एलिमेंट्री कैनाल और आज़मे की गदूदों या डाइजेस्टिव ग्लैंड्स पर मुश्तमिल है। जबकि दूसरा खाली जगह सैलिवरी ग्लैंड
یا سیلوری غدودوں سے خارج ہونے والی رطوبت خالی جگہ کہلاتی ہے، تو دوسرے میں سیلوا آتا ہے۔ تیسرا، جسمانی خلیوں میں آکسیجن کی فراہمی اور توانائی پیدا کرنے کا عمل خالی جگہ کہلاتا ہے، تو اس خالی جگہ میں تنفس آتا ہے۔ اسی طرح چوتھی خالی جگہ ہے انسانی جسم میں خالی جگہ چھاتی کے اندر محفوظ ہوتے ہیں، تو اس چوتھے خالی جگہ میں پھیپھڑے ورڈ آتا ہے۔ انسانی جسم میں پھیپھڑے چھاتی کے اندر محفوظ ہوتے ہیں۔ ففتھ ون، نزلہ ہونے کا سبب ایک خالی جگہ ہے، تو اس میں وائرس آتا ہے۔ نزلہ ہونے کا سبب ایک وائرس ہے۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، اب ہم درست اور غلط جملوں کی نشاندہی کریں گے۔ فرسٹ سنٹینس ہے، ایلیمنٹری کینال کا وہ عضو جو منہ کے ذریعے باہر کھلتا ہے اسے ایسوفیگس کہتے ہیں۔ کیا یہ درست ہے یا غلط ہے؟ تو ڈیئر اسٹوڈنٹس، یہ غلط ہے، کیونکہ ایلیمنٹری کینل کا جو عضو باہر نکلتا ہے وہ ایسوفیگس نہیں کہلاتا، لہٰذا یہ غلط ہے۔ ہم جانتے ہیں ایلیمنٹری کینال یہ ہماری خوراک کی نالی ہے، یہ منہ سے اسٹارٹ ہو کے اینس تک جا کے یہ ختم ہو جاتا ہے، تو لہٰذا یہ سنٹینس غلط ہے۔ دوسرا سنٹینس، خوراک کے غیر ہضم شدہ حصے میں موجود پانی بڑی آنت میں جذب ہوتا ہے، لہٰذا یہ سنٹینس درست ہے۔ تیسرا سنٹینس، خون کے سفید خلیے خون کی گردش کے دوران آکسیجن کو جسم کے تمام سیلز تک پہنچاتے ہیں، تو یہ سنٹینس غلط ہے، کیونکہ جو سفید خلیے ہیں ان کا کام دفاع کرنا ہے، یعنی وہ دفاعی نظام میں تعاون کرتے ہیں، نہ کہ وہ آکسیجن کو ایک جگہ سے دوسرے جگہ تک۔ تو آکسیجن لے کر جانے والی ریڈ بلڈ سیلز سرخ خلیے ہوتے ہیں، لہٰذا یہ جملہ غلط ہے۔ فورتھ سنٹینس، سانس کا اندر لے جانا ایکزیل اور خارج کرنا انہیل کہلاتا ہے، یہ بالکل غلط ہے، کیونکہ ایکزیل کا مطلب ہے باہر نکالنا اور انہیل کا مطلب ہے اندر لے جانا، تو یہاں یہ الٹ دیے گئے ہیں، اندر لے جانے کو ایکزیل کہا ہے جو کہ غلط ہے۔ اندر لے جانا انہیل، باہر خارج کرنا ایکزیل، تو لہٰذا یہ سنٹینس بھی غلط ہے۔ ففتھ سنٹینس، نزلے کا وائرس ایک شخص سے دوسرے شخص تک چھینک کے ذریعے پہنچ سکتا ہے، تو لہٰذا یہ سنٹینس کریکٹ ہے، درست ہے، اور واقعی وائرس چھینک کے ذریعے پھیل جاتا ہے، ایک جگہ سے دوسرے جگہ ٹرانسفر ہو جاتا ہے۔ تو تب تک کے لیے ڈیئر اسٹوڈنٹس، اللہ حافظ، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔